उमर अगर आप जिद्दा है, अगर से जिंद छुक, अल्लाह ताला थे हिफाजत मज, आपकी माँ आपका इंतजार कर रही है। मोज छे प्यारा, मोज छे प्यारा, मोल छे प्यारा। तौसीफ रैना साहब आपका इंतजार कर रहे हैं, आपके भाईजान आपका इंतजार कर रहे हैं। 17 साल एक नौजवान उमर अल्ताफ 27 मार्च को एक मकामी स्कूल की तरफ जाता है अपना रिजल्ट जानने के लिए, लेकिन स्कूल वाले रिजल्ट उनका रेफियर बता देते हैं। उसके किस तरह से उनकी कैंसर पेशेंट माँ उनका इंतजार कर रही है। उमर अल्ताफ अगर आप कहीं पे भी है, अगर से कुंती जायश हो, आलशी प्यारा से मोल मोची प्यारा वापस से घर, पास फेल ये जिंदगी का एक इम्तहान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपको बता दें कि इस वक्त हम बारामूला के नूरबाग में मौजूद हैं और यहाँ पर गुज़िश्ता 5 दिन से लगातार एक ख़ानदान पर क़यामत बीत गई है। और आपको बता दें कि गुज़िश्ता 5 दिनों से लगातार, ये आप देख सकते हैं, रिजवान आपको दिखा सकते हैं, उमर अल्ताफ नामी ये नौजवान जो है ये गुज़िश्ता 5 दिनों से लगातार लापता है। आपको मैं थोड़ा सा तफसील बता देता हूँ कि लगभग ये 27 मार्च एक नज़दीकी स्कूल से निकलकर जब स्कूल का रिज़ल्ट इनको बताया जाता है उमर अल्ताफ को, तो स्कूल का रिज़ल्ट मनफी आता है, जिसके नतीजे में उमर अल्ताफ घर वालों के मुताबिक टेंशन का शिकार होता है और यकीनी तौर पर उमर अल्ताफ अपने घर से लापता होता है और घर में कोई नहीं होता है। लेकिन गुज़िश्ता 5 दिन से लगातार इस नौजवान 17 साल इस नौजवान को हर एक कोने में ढूंढा जा रहा है, लेकिन वुनुकतान अमसुन का अता पता। घर वाल परेशान, उमर अल्ताफुन मोल मोज या बिन भाई या ये तमिस कजन वजन तिम सारी परेशान। तो दोस्तों तुह वनो अगर तुह तह कुन जाए वुचमुत तो रिजवान हायो तुह स्क्रीनस पे ते, अगर तुह कुन ति जाए आसो वुचमुत तो नज़दीकी जुस पुलिस स्टेशन या तुह करू अमसन घरकन फोन, अस दिमो नंबर तुह स्क्रीनस पे। तो इतकन वनान कि उमर अल्ताफ हसा द्राव 27 स्कूल गया रिजल्ट बोजने, रिजल्ट आव मनफी, रिजल्ट पत कोत गो उमर अल्ताफ, सारी अमिस ाना, सोरी वरमुल परेशान, तमाम नॉर्थ कश्मीर सोन कि, लेकिन वुनुक तान लोग अमसुंद कह अता पता। तौसीफ रैना साहब इन कजन पितर बई, तो यमन सत करो कत। तौसीफ रैना साहब सड़ा अत दुखस मज तुम शरीक, चूँकि अस वन तो तफसीली गुमुत क्या आखिरकार ये वजह क्या गो कि उमर अल्ताफ से लापता। बेसिकली अमन उस रिज़ल्ट 27 में सबसे पहले तो बदकिस्मती ये भी मैं मानूंगा स्कूल की बात, स्कूल वालों ने उनको पूछा था कि आप पेरेंट्स को लेके आएँ। हालांकि ये शायद डर के मारे पेरेंट्स को नहीं बोल पाया, इसने एक फ्रेंड की बहन को साथ लिया है। लेकिन कम से कम स्कूल की ज़िम्मेदारी ये बनती थी, इनको पहले चेक करना था कि ये पेरेंट्स इसके हैं या नहीं हैं। कम से कम आई कार्ड या बाकी चीज़ें जो वेरिफिकेशन के लिए उनको पूछना चाहिए था। और दूसरी बात ये है कि जो हमने जो सुनने में आया है कि इसके जो स्कूल के जो प्रिंसिपल हैं, तो उन्होंने भी पूरा सीरियस इस मसले को नहीं लिया है। अगर वहाँ पे इसका पेरेंट कोई होता तो मुझे लगता आज ये नौबत नहीं आई होती। तो 27 की शाम को ये लड़का गायब है, 17 साल उसकी उम्र है और लास्ट इसको देखा है खादनियार में, जो हमने CCTV फुटेज चेक की है, जो कि पुलिस भी लगातार 27 तारीख से लगातार पूरी इसमें लगी हैं, चाहे SDRF की टीम्स लगी हैं, जो कि हमें कुछ खदशात होते हैं शायद ये जो दरिया के किनारे जो ये निकला है खादनियार की तरफ। तो हमारी भी अपील है, अगर कोई इसको किसी ने कहीं देखा हो या घर में छुपाया हो या डर के मारे ये कहीं पे हो, हम अपील करते हैं ये वापस आएँ। और दोस्तों से भी अपील करते हैं कि अगर किसी को कुछ पता है वो भी बोलें, अपने पास ना रखें, कल को कोई प्रॉब्लम आ सकती है तो उसमें फिर वो शामिल हो सकते हैं। तो पूरी मौतबाना गुजारिश है हमारे लोगों से भी, अगर किसी ने इसको देखा हो तो जो हमारे फ़ोन नंबर्स है उस पर वो रब्ता करें। तो तौसीफ साहब, आपको खदशा लग रहा है कि स्कूल में जो प्रेशर इनको पड़ा है, ख़ासकर एक जहनी दबाव इनको रिज़ल्ट के बाद हुआ है, आपको खदशा ये लग रहा है कि इसीलिए ये लापता है या इसीलिए हो सकता है कि ख़ुदकुशी का कदम भी उठाया हो? देखिए, इसकी जो मदर है वो भी CA पेशेंट है और रिसेंटली उसका ऑपरेशन भी हुआ है। तो इसके एक दोस्त ने मुझे कहा कि उसको उसकी मदर ने 10,000 रुपये दिए थे सब्सक्रिप्शन के लिए, वो जो फिज़िक्स वाला जो सब्सक्रिप्शन है। तो उसने किसी दोस्त को ये बोला है कि क्या खाओ पानी माज बुत। सो उससे ये पता चलता है कि ये डिप्रेशन का काफ़ी शिकार हुआ है ये बच्चा। तो उसके साथ साथ स्कूल वालों का भी जो बिहेवियर है, जो कि बड़ा अनफॉर्चुनेट बिहेवियर है, जिसमें इन्होंने पेरेंट्स से रब्ता नहीं किया, ये जो इसके जो रिश्तेदार हैं उनसे रब्ता नहीं किया,
کسی فرینڈ کی سسٹر کے ہاتھ انہوں نے رزلٹ دیا ہے، اور وہ بھی بچے ہی ہیں، ان پہ بھی میں نہیں زیادہ بولنا چاہوں گا، وہ بھی بچے ہیں، تو ان کی بھی یہ غلطی ہے کہ انہوں نے پیرنٹس کو اس ٹائم اطلاع نہیں دیا. ہم نے سنا ہے اس نے رزلٹ پھاڑا تھا اپنا، جو کہ ریپیئر جو 11th کلاس میں وہ سبجیکٹس آئے ہیں. تو اگر وہ کم سے کم ہمیں اطلاع کرتے ہیں، مجھے تو کافی جانتے ہیں، مجھے اطلاع کرتے ہیں یا اس کے پیرنٹس کو اطلاع کرتے، شاید آج یہ مسئلہ نہ ہوا ہوتا. تو اوور آل اگر دیکھا جائے کہ مجھے لگتا ہے کہیں نہ کہیں جو اسکول کا جو عملہ ہے وہ بھی ملوث ہے اس میں. انہوں نے کیسے کسی کے ہاتھ رزلٹ دیا اگر ان نے وہ چیک نہیں کیا یہ اس کا کون سا یہ رشتہ دار اس کا ہے جو رزلٹ لینے سے آتا ہے، تو وہ بھی ایک انفارچونیٹ مسئلہ ہے. دوسرا یہ خدشہ بھی ہوتا ہے کہ جو اس کا بیہیویئر کو دیکھ کے شاید اس نے کوئی سوسائڈ مت کیا ہو، جس طرح سے جس دریا کے کنارے یہ گیا ہے جہاں پہ ہم ڈھونڈ رہے ہیں اتنے دنوں سے، وہ بھی ایک خدشہ ہوتا ہے. اور تیسرا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ڈر کے مارے کہیں پہ چھپا ہو، یا کسی دوست نے اس کو گھر پہ رکھا ہو تاکہ مجھے گھر والے تنگ تو نہیں کریں گے، پریشان تو نہیں کریں گے. ایسا کوئی بات نہیں ہے، لوگ فیل ہوتے ہیں، پاس ہوتے ہیں، بڑی چیز نہیں ہے، کوئی زندگی کا کوئی ایگزام نہیں ہوتا یہ. تو لیکن ہم اپیل کرتے ہیں، سارے پریشان ہیں، اس کے ماں باپ پریشان ہیں، پورا ہمارا رشتہ پریشان ہے. تو دعا بھی کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے جلد ملے. اگر کسی نے دیکھا ہو، ہمارے سوشل میڈیا پہ بھی سارے لوگوں نے اس کو شیئر کیا ہے، اس کے فوٹوز، فون نمبر، تو ہم سے رابطہ کریں. تو توصیف صاحب، کہیں نہ کہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ جو خودکشی کی بات آپ کر رہے ہیں، تو جو انتظامیہ ہے، خاص کر جو ضلع انتظامیہ ہے، کیا اس حوالے سے کوئی کوشش کی گئی کہ دریا کے کنارے یا دریا میں ان کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جائے؟ دیکھیے، ضلع انتظامیہ کی بات ہے، بالکل ایس ایچ او صاحب جو ہمارے ہیں یا ڈی ایس پی صاحب کافی دنوں سے لگاتار ہمارے ساتھ ہیں. حالانکہ بارش پڑ رہی تھی، پورا بارہمولہ کا جو پولیس ہے ہمارے ساتھ لگا ہے تب سے لے کے آج تک. وہ بھی اس میں جو بھی کچھ اینگلز اور آ رہے ہیں سامنے، وہ بھی کوشش کر رہے ہیں، دوستوں سے بات کر رہے ہیں. وہ اسپاٹ پہ تھے ایس ایچ او صاحب کنٹینیوسلی، جب سے یہ غائب ہوئے ہیں تب سے آج تک ایس ایچ او صاحب ہمارے اسپاٹ پہ ہیں. ہمارے ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر صاحب اسپاٹ پہ ہیں. پورے ایس ڈی آر ایف کی ٹیم جو ہے لگاتار بہت ہی محنت سے وہ بھی ڈھونڈ رہے ہیں. ہمارا خدشہ ہے کہیں یہ اس نے دریا میں چھلانگ نہ ماری ہو، خدا نہ خواستہ، تو وہ بھی پورے اس میں بہت ہی کوآپریٹ کر رہی ہیں بارہمولہ پولیس خصوصاً. تو آپ کا ماننا ہے کہ یہ سارا کچھ رزلٹ کے بعد ہوا؟ بالکل، یہ تو رزلٹ کے بعد ہوا، کیونکہ 27 تاریخ کو اس کا رزلٹ تھا. اس نے اپنے دوست کو فون کیا ہے، جو کہ اس کے دوست کی جو بڑی بہن ہے اس کو ساتھ لے کے گیا ہے، تو رزلٹ اس کے ہاتھ میں آیا ہے. تو یہاں پہ سوال اٹھتا ہے کہ جو اسکول انتظامیہ ہے ان کو بھی سوال اٹھتا ہے کہ آپ نے کیسے کسی کو بھی رزلٹ دیا. اگر اس کا ریپیئر آتا ہے یا فیل ہوتا ہے، اگر آپ کو اس بچے کی باڈی لینگویج سے بھی لگتا ہے تو آپ کو پیرنٹس کو بلانا چاہیے. آپ کو پیرنٹس کو بلانا چاہیے، آپ کو کانٹیکٹ کرنا چاہیے. اس بچے کو پکڑ کے اپنے باپ کا نمبر بتاؤ یا اپنی ماں کا نمبر بتاؤ، یا جو بھی اس کے ماما کا یا اس کے کزنس کا نمبر بتاؤ. ایسا بھی ہو سکتا تھا. اس کے بعد جو بچی ہیں جس کے ساتھ یہ آئے ہیں، تو اگر اس نے بھی ہمیں بولا ہوتا، کسی سے رابطہ کیا ہوتا کہ اس نے رزلٹ پھاڑا ہے غصے میں، تو اسے لگتا ہے کہ یہ کافی اس غصے کی حالت میں تھا. تو ایک بچہ ہے چھوٹا 17 سال کا بچہ جو اتنا سینسیٹیو ہے. پھر آپ کو کیسے پتہ چلا لاپتہ ہونے کے بعد؟ شام کو جب اس کے فادر گھر آتے ہیں تو وہاں پہ اس کا موبائل فون جو ہے یہ گھر پہ رکھتا ہے، آدھار کارڈ، اس کے بعد جو پیسے ہیں، شک اس طرح ہوتا ہے کہ جو پیسے ہیں پیسے بھی گھر پہ چھوڑ کے گیا ہے، اور پورا فون اپنا اریز کر کے گیا ہے. تو اس سے تھوڑا، اور جو گوگل ہسٹری ہے اس پہ وہ کچھ جو لاسٹ سرچ میں تھا کہ ہاؤ ٹو ڈائی ایزیلی، تو اس سے بھی کافی شک ہوتا ہے کہ شاید خدا نہ خواستہ اس نے کوئی ایسا قدم نہ اٹھایا ہو. اس میں نکلا ہے. تو اس سب اینگلز پہ ہم نے دیکھ کے ہم لگاتار، جو ایک ہمارا چھوٹا بچہ ہے اس نے بھی اس کو دیکھا ہے 5 بجے کے قریب یہ کھادنیار میں، دریا کے کنارے. پھر ہم نے سی سی ٹی وی بھی سارے چیک کیے، چاہے گردوارہ کی، چاہے ناکے کی، چاہے ایک ہمارے وہ دوست رہتے ہیں کھادنیار پہ اس کے گھر سے، تو وہاں سے پورا چلتا ہوا جا رہا ہے یہ. تو اس کی باڈی لینگویج کو دیکھ کے بھی تھوڑا سا پریشان ہوتے ہیں ہم. جس اکیلا ہے تو لڑکا، تو 17 سال باقی سمجھ. چلیے توصیف صاحب، بہت بہت شکریہ. تو آپ بھی ان کے رشتہ دار ہیں، آپ ہمیں بتا دیجئے کہ کتنا ڈھونڈا، کہاں ڈھونڈا، کیا کوئی پتہ ملا ابھی تک؟ شاہد صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ یہاں آئے، اس مسئلے پر آپ بات کر رہے ہیں. ہم بیسیکلی 28 تاریخ سے مکمل اس چیز پہ لگے ہیں ڈھونڈنے میں، کیونکہ 27 شام کو لیٹ اور ہمیں بھی پتہ چلا، فون کال آیا تو ایسا مسئلہ ہوا ہے، اس کا رزلٹ تھا آج، جہاں سے اس کو یہ پتہ چلا کہ شاید اس کا ریپیئر ہے. اور کہیں اسکول والوں نے اس کو یہ بات بتائی ہے کہ آپ کو ہم ڈی سی دیں گے اسکول سے. شاید اس چیز کو سن کر یہ دباؤ کا شکار ہوا ہوگا، اور یہ سینسیٹیو اس قدر تھا کہ اس کو پتہ تھا. کیسے آپ کو پتہ چلا کہ اسکول والوں نے کہا ہے ڈی سی؟ ہاں، یہ ہمیں سننے میں آیا کہ جو اس کے ساتھ گئے تھے، جن کے ہاتھ میں رزلٹ آیا، ہاں، جب رزلٹ کاپی اس نے اپنے ہاتھ لی، جب اس کو
रिज़ल्ट दिया गया तो वहाँ पता चला इसके सब्जेक्ट्स रिपेयर है। उसके बाद इसने वो रिज़ल्ट फाड़ा है और स्कूल वालों ने देने से पहले इसको यही कहा है कि आपकी पढ़ाई सही नहीं है, हम आपको डीसी देंगे। उसके बाद ये वहाँ से सीधे घर की तरफ गया है, लेकिन गुस्से की हालत में गया है। तो इसके बाद हमने 27 को जब फ़ोन आया तो 28 सुबह हम यहाँ पे आ गए। तो 28 से हमने पूरे ढूंढने की इसको कोशिश की। उसी रूट पे जो एक बच्चे ने हमें बताया कि इसको हमने तकरीबन 2:45 बजे के आसपास अपने मोहल्ले की दुकान के पास पाया। तो उसके साथ ही वहीं उनका गुरुद्वारा जो पास में पड़ता है वहाँ पे CCTV सर्वेलेंस है। उस चीज़ को हमने पूरा अच्छे से देखा, उस पे इसकी मूवमेंट हमें नज़र आई। वो नीचे की तरफ जा रहा था, वही जहलम के किनारे उस रोड पे। फिर अगले स्पॉट पे जब हम गए, वहाँ पे द्रंगबल एक मस्जिद शरीफ है, उसका भी CCTV कैमरा जो फोक्स्ड बाहर रोड की तरफ है, वहाँ पे हमें ये नोटिस हुआ जब हमने उसका सही टाइम मैच किया। उसके बाद वही जैसे तौसीफ साहब ने बोला कि वहाँ नाके से या इनका कहीं दोस्त है नीचे जिनका एक अच्छा PTZ कैमरा लगा है, उसमें लास्ट स्पॉट हुआ अप्रॉक्सीमेटली 4:18 पे जब ये नीचे की तरफ जाता है। काफ़ी सारी कोशिश हमने की कि कहीं ये उस जगह से फिर इफ्तारी के आसपास रिटर्न तो नहीं हुआ है, लेकिन अभी तक हमें उस चीज़ का पता नहीं। तो खदशा क्या है आपको लग रहा है कि खुदकुशी का एंगल आप देख रहे हैं इसमें? जैसे इसने अपनी, जैसे अगर इस बच्चे को रिजल्ट के बाद अपने पेरेंट्स का डर होता या इसको घर से भागना होता तो कम से कम एक कुछ एक्सेसरीज अपने साथ उठाता है। जैसे इसका फ़ोन अपने साथ था, इसके फ़ोन की कुछ एक्सेसरीज, जैसे हेडफोन इसने नया लिया था 2-2,500 का, वो इसके पास सारा कुछ वहीं पे रखा है। इसके पास कैश था, इसके पास अपना ATM था, उसमें पैसे थे। ये कम से कम वो चीज़ें साथ लेता जो इसको सफ़र के दौरान काम आती, या कुछ एडिशनल कपड़े उठाता, अपना बैग उठाता, उसमें 2-4 कपड़े और उठाता। ऐसा कुछ भी नहीं था, वो सिंपल सा जा रहा था, अपने जेबों में हाथ डाल के नॉर्मली एक रास्ते पे चल रहा था। परेशानी का शिकार था, एंग्जाइटी उसके चेहरे से जाहिर होती थी, जो हमने कैमराज में नोटिस किया। उसके बाद अभी के इस वक्त तक हम अभी जस्ट उड़ी से रिटर्न हुए हैं। उनके फादर मेरे साथ थे, उनके मामा जी मेरे साथ थे, इनके बाकी सारे जो भी रिश्तेदार जैसे कज़न्स हैं, वो दिन रात बेचारे घूम रहे हैं, कहीं पहाड़ी के ऊपर, कहीं दरिया के बीच में, कहीं पे छुपा तो नहीं है, कहीं पे छुपा तो नहीं है। एक्सपेक्टेड जितनी जगहें थी जहाँ पे हम ये एक्सपेक्ट करें शायद कहीं छुपा हो, या कि घर के मतलब इस डर से कहीं बैठा हो, 2-4 दिन में मसला नॉर्मल हो जाए, उसके बाद शायद घर वालों को ये बता दे कि ऐसा वैसा हुआ। बल्कि इसने ये भी बोला था कि अब माँ को क्या मुँह दिखाऊँ। उसने मुझे फिजिक्स वाले के लिए 10,000 रुपये दिए थे। अब चूँकि मैं शायद अच्छा इंसान नहीं हूँ, मैं उसको मतलब किस मुँह के साथ उसके सामने जाऊँ। इससे हमें ये अंदाजा लगता है कि शायद कहीं ना कहीं इसमें वही सुसाइड का एंगल हो सकता है। सुसाइड का एंगल हो सकता है, बिल्कुल। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, आपको बता दें कि जैसे सबसे बड़ी जिम्मेदारी तौसीफ रैना साहब के मुताबिक एक स्कूल पर आयद होती है कि स्कूल अगर बच्चे का रिजल्ट मनफी आता है, अगर बच्चे का रिजल्ट फेल आता है, तो स्कूल पर सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है। दोस्तों, ये स्कूल के तमाम मुंतज़मीन को चाहिए कि वो ये सीख लें कि अगर बच्चे का रिजल्ट आपको बताना है तो पेरेंट्स को एटलीस्ट साथ लाएं। अगर बच्चे का रिजल्ट मनफी आता है तो पेरेंट्स को इन्फॉर्म करें। तौसीफ रैना साहब के मुताबिक स्कूल में अजीब व गरीब वाकया बारामुल्ला से हम आपको ये दे रहे हैं कि किस तरह से 17 साला एक नौजवान उमैर अल्ताफ 27 मार्च को एक मकामी स्कूल की तरफ जाता है अपना रिजल्ट जानने के लिए, लेकिन स्कूल वाले रिजल्ट उनका रेफियर बता देते हैं। उसके बाद उमैर अल्ताफ डिप्रेशन का शिकार होते हैं, जहनी दबाव का शिकार होते हैं, और 27 मार्च से लेकर अभी तक इस घर में कितनी परेशानी है, इस घर में क्या आलम है, यह आप खुद जान सकते हैं। उमैर, अगर आप जिंदा है, अगर से जिंद चुक, अल्लाह ताला थे ने हिफाजत तस्मज, आपकी माँ आपका इंतजार कर रही है। मोल छे प्यारा, मोल छे प्यारा, मोल छे प्यारा। तौसीफ रैना साहब आपका इंतजार कर रहे हैं, आपके भाईजान आपका इंतजार कर रहे हैं। जी जी, बताएं। हम शाहिद साहब की बात को आगे करना चाहते हैं, यही कि हम भी यही गुजारिश करते हैं कि अगर किसी भी शख्स को इस बारे में कोई भी इतला हो तो दिए गए जो नंबरात हैं, बराए मेहरबानी उन नंबरात पर हमसे रब्ता करें ताकि हम उस बच्चे को वापस हासिल करें। मोरओवर मैं ये कहना चाहता हूँ कि जैसे कि मैं बड़ा मशकूर और ममनू इनका डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का, पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन पर्टिकुलरली, जो लगातार दिन रात हमारे साथ है, बगैर ये देखे कि मौसम कैसा है। काफ़ी ज़्यादा बारिशें पिछले दिनों होगी, लेकिन SO साहब, DSP साहब, उनका बाकी सारा अमला जो हमारे साथ इसमें बिल्कुल कूद पड़े इस सर्च ऑपरेशन में। SDR का हम बहुत ज़्यादा मशकूर हैं। हम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को भी रिक्वेस्ट करते हैं कि वो भी अपने मतलब प्रॉपर एफर्ट्स हमें दें, जिससे अगर ये खुदा न खास्ता इसने कहीं अपनी ज़िंदगी पे खेला हुआ है तो एटलीस्ट कोई किसी कंक्लूजन पे हम भी पहुंचे। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, कोई कंक्लूजन हो। तो जिस तरह से इन्होंने कहा कि बारामूला पुलिस की टीम, विलायत साहब,
الطاف صاحب اور باقی جو افسران ہیں وہ کس طرح سے ان کا سپورٹ کر رہے ہیں. اور یقینی طور پر ایک انسانی جان کا مسئلہ ہے, ایک نوجوان کا مسئلہ ہے, جو نوجوان گزشتہ 5 دن سے لگاتار اس گھر میں قیامت چھوڑ کے چلا گیا ہے, اس گھر میں ایک کوہرام چھوڑ کے چلا گیا ہے. کس طرح سے ان کی کینسر پیشنٹ ماں ان کا انتظار کر رہی ہے. عمیر الطاف, اگر آپ کہیں پہ بھی ہے, اگر سے کنتی جائش ہو, آج شی پیاراں سے مول موچی پیاراں واپس سے گھر, پاس فیل یہ زندگی کا ایک امتحان ہے. عمیر یہ یاد رکھنا, ناکامیوں کے بعد ہی ایک کامیابی حاصل ہوتی ہے. آپ اگر 11th میں کہیں نہ کہیں آپ کو کوئی سبجیکٹ ریپیئر ہوا تو یقینی طور پر اگلا سال ہے اور سال ہے, زندگی ایک جدوجہد ہے, آپ کو آنا پڑے گا اپنی فیملی کے لیے. اور یقینی طور پر آپ کا انتظار اس وقت سارے رشتہ دار کر رہے ہیں, سارے اہل خانہ کر رہے ہیں, اہل علاقہ کر رہا ہے, اہل بارہ مولہ کر رہے ہیں. اور عمیر اگر آپ کہیں پہ بھی ہے, آج آپ کو اللہ کا واسطہ آپ اپنے گھر آ جائیے. رضوان میر کے ساتھ شاہد عمران، کشمیر کراؤن کے لیے بارہ مولہ سے.